नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ हैं स्टूडियोज में मिस मारिया सुल्तान, डायरेक्टर जनरल साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट सासी, और इनका और इनके इंस्टीट्यूट का रिसर्च इंस्टीट्यूट का यह दावा है कि कैरी लूगर बिल दर हकीकत एक बड़ी इंटेलिजेंट स्ट्रैटेजी है, मूव है पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को सिविलियन यानी इकोनॉमिक एड की गाव में उसे नल एंड वॉइड करने के लिए, उस पर कैपिंग और फ्रीजिंग रखने के लिए। इस हवाले से हम बात करें। मारिया, हम इसमें इसी में जो आपका एक्सप्लेनेटरी जो आपकी इसमें समरी है जिसमें हम बात कर रहे थे वक्फे से पहले, एंड आई वांटेड टू अंडरस्टैंड दिस फॉर माय व्यूअर्स, कि आप ये कहती हैं कि ये इसको क्लियरली लिंक करता है बजट फंक्शन। बड़ी टेक्निकल सी बात है लेकिन मैं चाहता हूं इसको आसान जुबान में मेरे व्यूअर्स के लिए एक्सप्लेन करें। बजट फंक्शन 050 क्लियरली लिंक कर देता है इस प्रोग्राम को टू नॉन लूगर कोऑपरेटिव थ्रेट रिडक्शन प्रोग्राम। ये क्या चीज है, इसका क्या मतलब, क्या कहना चाह रही हैं? मोहित, बजट फंक्शन 050 यूएस नेशनल डिफेंस यानी उनकी जो दफाई प्रोग्राम है, जो उनकी दफाई जो डिफेंस प्रोग्राम है, उसके अंदर एक ख़ास इस्तिलाह की तरफ जाता है जिसको कहते हैं, आम फहम ज़बान में कहते हैं कोऑपरेटिव थ्रेट रिडक्शन प्रोग्राम, यानी कि मिलाप के साथ हम बाहमी खतरे की के अंदर कमी लेके आए। मिलाप के साथ? हाँ, मतलब मिलाप के साथ, यानी कि इट हैज़ टू बी म्यूचुअली कंसेंटेड एज वेल एज समटाइम्स इम्पोज्ड। म्यूचुअली कंसेंटेड हुआ फिर तो खतरे की कोई बात नहीं है। दो स्टेट्स एक दूसरे से कोऑपरेट कर रही हैं, लेकिन वो कोऑपरेट किस लिए कर रही हैं कि जी दुनिया से एटमी दहशतगर्दी के खात्मे के लिए। और इसकी मैं बैकग्राउंड देना चाहूंगी इससे पहले कि हम इसके ऊपर आए कि ये क्या चीज़ है। ये बेसिकली जो है एक्ट नन लूगर साहब, सैम नन लूगर जो है एक्ट के नाम से अमेरिका के अंदर। लूगर ये रिचर्ड लूगर तो नहीं है? जी रिचर्ड लूगर हैं। सैम रिचर्ड लूगर? हाँ जी, सैम, हाँ जी। सैम नन जो हैं एक और यूएस सेनेटर थे, और रिचर्ड लूगर जो हमारे पास इस वक्त इस हिस्से के, इस कैरी लूगर बिल के दूसरे हिस्से के मेरे ख्याल से कामयाब उम्मीदवार हैं। उसके अंदर इन्होंने रूस जिस वक्त अमेरिका फॉर्मर सोवियत यूनियन जब ब्रेकअप करता है, एक बहुत बड़ी ताकत थी, सुपर पावर थी, उनके पास बहुत से एटमी हथियार मौजूद थे। तो अमेरिका को इसने ये बात जो है रूस से कही कि जी जिस तरह आपकी ये जो स्टेट डिसइंटीग्रेट करेगी और जो नई रियासतें बनेगी, तो इनके पास एटमी ताकत या यूक्रेन, कजाकिस्तान और बेलारूस की, इनके पास एटमी हथियार होना एक अच्छी बात नहीं है। और साथ ही साथ क्योंकि आपकी स्टेट इस वक्त एक ट्रांजिशन और ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रही है जिसमें एक तब्दीली आ रही है आपकी स्टेट के अंदर, तो आपकी स्टेट नाकाफी है और नाकस है अपने एटमी हथियारों के ऊपर महफूज या उनको महफूज करने में या उनका ख्याल रखने। लेकिन अमेरिका ने आर्गुमेंट किया रशिया के साथ जो मेन कोर स्टेट थी सोवियत यूनियन की, जिसका अपना इंटरेस्ट था कि बाकी स्टेट्स के पास भी एटमी हथियार और वो वाहिद सुपर पावर अर्स्टवाइल सोवियत यूनियन की सक्सेसर स्टेट बने एज ए न्यूक्लियर वेपन स्टेट, और उनके पास जो है सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर P5 का स्टेटस हो, यानी कि उनके पास एज ए सुपर पावर वो स्टेटस मेंटेन करें। उन्होंने ये कहा कि जी हम आपके एटमी हथियारों को महफूज करेंगे। रिचर्ड लूगर साहब ने $83 बिलियन से उनके ना सिर्फ एटमी हथियारों को $83 बिलियन जो हैं, ये 1991 से ये प्रोग्राम चल रहा है और अभी तक ये जो है एक्टिव है। इन्होंने ये उसमें रिचर्ड लूगर का क्या रोल है? देखिए जी, रिचर्ड लूगर जो हैं चेयरमैन थे उसके, अभी चेयरमैन है उस प्रोग्राम, चेयरमैन भी हैं उसके प्रोग्राम के, पैटर्न इंचार्ज भी हैं, और अभी भी ये तमाम जो प्रोग्राम है जो यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस वजारत दफा के नीचे है, उस तमाम प्रोग्राम को के ऊपर मॉनिटर करते हैं और उसकी एक्सपेंशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। इस प्रोग्राम के तहत दो चीज़ें की इन्होंने। एक तो ये कि जो अर्स्टवाइल सोवियत यूनियन स्टेट्स थी, बेलारूस हो गई, कजाकिस्तान और यूक्रेन, इन तमाम रियासतों प्लस रूस के अंदर भी कुछ हद तक उनके एटमी हथियारों को डिसमेंटल किया। उसके साथ ही साथ उनके कहा ये कि जी हम आपकी तनसीबात को सेव करेंगे। फिर ये कहा कि आपके जो एटमी साइंसदान हैं उनको हम दूसरी तरह की जॉब्स देंगे जिसकी वजह से वो एटमी दहशतगर्दी के अंदर या दहशतगर्दों के हाथ एक्सप्लॉइट ना हो सकें। ये हमारी तो अंडरस्टैंडिंग ये थी कि रिचर्ड लूगर गालिबन एक इकोनॉमिक डेवलपमेंटल मॉडल किस्म के, मतलब ऐसे सेनेटर हैं जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्लान ज्यादा मतलब इंटरेस्टेड होते हैं। नहीं, देखिए मोहित, बात असल ये है कि ये एक बाय पार्टीजन अप्रोच है जो इन्होंने बाय पार्टीजन कंसेंसस यानी कि दो पार्टी कंसेंसस बिल्ड करने के लिए डेमोक्रेट्स एंड कांग्रेस, इसके अंदर इसमें लूगर रिपब्लिकन जो है, रिचर्ड लूगर साहब जो है, इनकी एक बहुत बड़ा बैकग्राउंड है। इन्होंने इस वक्त ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन को CTBT के ऊपर डेमोक्रेट्स को रोक के रखा हुआ था सेनेट के अंदर कि ये CTBT का लॉ यूएस को रेटिफाई नहीं करना दे रहे थे।
تو اس کنسنسس کو پورا کرنے کے لیے جو انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اس ڈیل کو کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ جی اگر آپ پاکستان کے اندر رچرڈ یا CTR پروگرام کو ایکسپینڈ کرتے ہیں. اگر آپ ایک بات دیکھیں 2 مہینے کی ڈومیسٹک پالیٹکس کی ڈیل ہے, یہ ڈومیسٹک پالیسی بٹوین دی ڈیموکریٹس اینڈ دی ریپبلکنز, جی, اور لوگر کو یہ پرائز کے طور پہ دیا گیا ہے. جی ہاں, اور 2 مہینے پہلے آپ اگر دیکھیں تو رچرڈ لوگر نے یہ اسٹیٹمنٹ دی پریزیڈنٹ اوباما کے ساتھ کہ CTR پروگرام کو پاکستان میں وسعت دینی چاہیے اور ایکسپینڈ کرنا چاہیے. CTR پروگرام جو ارسٹوائل سوویت یونین اسٹیٹس کے لیے صرف مختص تھا, مطلب اٹ واز اونلی ڈیڈیکیٹڈ ٹو دیٹ, اس کو جب آپ ایکسپینڈ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے ایک اور جگہ دنیا میں اس بات کے اوپر آپ پہنچ گئے ہیں کہ ایک اور جگہ ایسی ہے کہ جہاں ٹرانسفارمیشن سے ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جہاں امریکہ کو پریمپٹیو ایکشن لینا پڑے گا. اور اس میں سب سے جو اہم بات یہ تھی کہ انہوں نے جو سیکیورٹی اسسٹنس دی اس وقت ارسٹوائل سوویت یونین اور ان اسٹیٹس کو, وہ جو پیسے تھے وہ انہوں نے وہاں کے معدنی ذرائع بیچ کر امریکہ کی ٹریجری میں جمع کرائی, اور اس کے تحت جو ایک سوال پیدا ہوتا ہے, بڑا اسٹوپڈ سے کوسچن پیدا ہوتا ہے. اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے ڈیموکریٹس اور ریپبلکنس کے درمیان میں, آپ کہتی ہیں کہ ایک پیکٹ ہے, ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, کمپرومائز فارمولا ہے. پاکستان کے میڈیا میں, پاکستان کے کسی انسٹیٹیوشن نے اس کو پروجیکٹ نہیں کیا. یہاں کوئی انڈرسٹینڈنگ, 1 سال سے یہ ساری ڈیبیٹ چل رہی, کسی نے یہ نہیں بتایا کہ دیکھیں اس میں ایک کمپرومائز ڈیل ہے بٹوین دی ڈیموکریٹس اینڈ ریپبلکن, جو CTBT کے گرد گھوم رہی ہے, جو نن لوگر لیجسلیشن کے گرد گھوم رہی ہے. دیکھیں اس کی دو وجوہات تھیں. ایک وجہ تو یہ تھی کہ جو کیری لوگر بل تھا اس میں کیری کا جو ریفرنس آتا تھا سوشل اکنامک, لوگوں کا خیال تھا کہ شاید کیری کا جو ہے بل وہ زیادہ آگے نکلے گا. دوسری بات, جو آپ کے پاس ہاؤس میں ورژن تھے اس میں جو انہوں نے نیوکلیر کی اصطلاحات لکھی ہوئی تھیں وہ بڑی مبہم تھیں, وہ اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں تھیں. آپ کو جو جھٹکا لگا ہے وہ تو آپ کو کانگریس میں آ کے لگا ہے. جب کانگریس سے باہر نکلی ہیں تو اس میں سے 12 یا 13 شکیں ایسے ہیں جو مطلب ہاؤس میں آ کے, جب آپ ہاؤس میں آئی ہیں, جب وہاں سے باہر ٹیکسٹ نکلا ہے تو اس ٹیکسٹ کے اندر ایڈیشنل اصطلاحات بھی ڈالی گئی ہیں جو نہ دونوں ٹیکسٹ میں نہیں تھی. تو اس کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو تھا, جو نیگوسیشن تھی یہ آگے نکل گئی. اور ساتھ ہی ساتھ مطلب آپ سے میں سے مطلب بات چیت بھی ہو رہی تھی کہ اس کے اوپر ووٹنگ بھی صحیح طرح نہیں ہوئی US کانگریس کے اندر. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی لابنگ جو ہے اس کے اوپر فالو ہی نہیں کر رہی تھی. آپ نے US ڈومیسٹک پالیٹکس کو نہیں دیکھا. دیکھیں کسی بھی دنیا کی کسی بھی فورن خارجہ پالیسی کو دیکھ لیں, وہ اس کی ڈومیسٹک پالیسی کی عکاسی کرتی ہے. امریکہ کی بھی یہ پالیسی کوئی مختلف نہیں ہے. اس لیے جب کیری یہاں آئے ہیں, انہوں نے مختلف لوگوں سے بات کی تو اس میں بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اگر یہ مختلف قسم کی سخت قسم کی شرائط اگر رکھی گئی ہیں یا سوالات اٹھائے گئے ہیں, وہ ہم نے کسی نہ کسی لابی کو چپ کرنے کے لیے اس کے اندر اکوموڈیٹ کیے ہیں. سو بیسیکلی ہم امریکہ کی لابی پالیٹکس کو مینیج نہیں کر سکتے. لیکن آپ نے ایک اس میں ٹرم یوز کی ہے چیپٹر ملٹری کے اندر, آپ نے کہا the term sanctuary implies that Pakistan has accepted the terms of reference of a failing state as included in Intelligence Reforms and Terrorism Prevention Act 2004. اس کا کیا مطلب؟ دیکھیں اگر آپ اس بل کے کانگریس فائنڈنگز کے سیکشن میں جائیں جو ایک قانونی انڈائٹمنٹ کی حیثیت رکھتے ہیں, یعنی کہ ایک لیگل ویلیو رکھتے ہیں ایز اسٹیبلشڈ فیکٹس, تو اس کے اندر انہوں نے اس بل کے ریفرنس کے لیے یہ کہا ہے کہ ہم پاکستان سے جو اپنے تعلقات آگے اس رپورٹ کے تحت آگے کریں گے یا اس بل کے تحت آگے کریں گے, اس کا جو فریم ورک ہے وہ ہم سیکشن 7102 آف انٹیلیجنس ریفارمز اینڈ اینٹی ٹیررزم پریونشن ایکٹ کے تحت کہتے ہیں. اور اس ایکٹ کے اندر, اس سیکشن کے اندر یہ لکھا ہے کہ پاکستان ایک ناکام ریاست ہے, پاکستان کی جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ناکام ہیں, اور کیونکہ آپ ایک فیلنگ اسٹیٹ ہیں اس لیے آپ اس بات سے قاصر ہیں کہ اپنی سرحدوں یا اپنی ٹیریٹری کا باثر طور کے اوپر خیال رکھ سکیں. کیونکہ آپ اپنی ان تمام ٹیریٹری, ان تمام چیزوں کا باثر طور پہ خیال نہیں رکھ سکتے ہیں, اس لیے امریکہ کی حکومت آپ کے ساتھ مل کر, آپ کی حکومت کے ساتھ مل کے آپ کہیں اور کہیں علاقائی قوتوں کے ساتھ مل کے آگے کام کریں. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ دونوں کو ہم اکٹھا پڑھیں. اگر ہم انٹیلیجنس ریفارم اینڈ ٹیررزم پریونشن ایکٹ 2004 کو پڑھیں نن لوگر کوآپریٹو تھریٹ ریڈکشن پروگرام کے ساتھ, دونوں کو اکٹھا رکھیں, اور دونوں اٹریکٹ ہو رہے ہیں کیری لوگر لیجسلیشن سے ٹورڈز پاکستان, تو میننگ آل ٹوگیدر ایک نیا ہی نکل جاتا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. یعنی وہ کوآپریٹو جو چیز تھی وہ آپ کے پھر ایک فیلنگ اسٹیٹ ہے. اگر فیلنگ اسٹیٹ ہے تو کوآپریشن کا ایلیمنٹ بھی نہیں ہوگا, بیکاز فیلنگ اسٹیٹ ہے تو اس کے پاس ایک نیوکلیس ہی نہیں ہے ڈیسیژن میکنگ کا. ٹھیک ہے. لیکن ایک بریک کے بعد ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد اس پیچیدہ ڈسکشن کو ہم مزید آگے بڑھاتے ہیں.